शलोम प्यारे भाई और बहनों, बच्चों, कैसे हैं आप। आज मैं आपको एक यहाँ की एक ब्रेड है जिसको ये लोग ब्रियोश कहते हैं, और गर्मियों में ख़ास तौर पर ये ब्रियोश खाते हैं। जैसे हमारे गोला होता है ना, गोला बर्फ़ में कुछ मीठा डाल के, तो वो आइसक्रीम नहीं होती, लेकिन आइसक्रीम और गोले से थोड़ा सा फ़र्क होती है। तो वो इसके साथ ब्रेड के साथ खा रहे हैं। तो मैं आपको दावा देता हूँ कि आजकल गर्मी बहुत है यहाँ पर, तो अगर आप ये ब्रेड खाना चाहें तो खा सकते हैं। तो यकीनन आप समझ गए होंगे कोई ना कोई बात तो है जो ब्रेड के बारे में है, जो रोटी के बारे में है। तो इस वजह से हम इसकी बात करते हैं। इसको फिर मैं तोड़ के आपको दिखाऊंगा कि इसके अंदर कैसे है ये। नान की तरह नहीं, वो क्या उसको कहते हैं, नरम ब्रेड सी होती है उसकी तरह, फिर उसको दिखाऊंगा। हम 70वें इतवार में हैं, साल दोम है, और मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील में से ये मैं आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ। मैंने कल ही अपने एक ग्रुप के साथ पाकमास की थी, और वो पीछे आप देख रहे हैं कि जो एक छोटी सी ढेर सा लग रहा है गोल सा, वो छोटे छोटे ब्रेड हैं। और ये जो पाक प्याले की जो बनाई है, शक्ल बनाई है, वो छोटे छोटे गिलासों के साथ जिनमें मैं डाली हुई है। और ये जो नीचे वाला है, ये जो काहिन लिबास पहनते हैं हुआ। तो इसको मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि कल ही हमने इसके बारे में बात की थी। 17वां इतवार, आइए हम कलाम मुक़द्दस की तलावत सुनते हैं, फिर उसके बाद उस पर गौर करेंगे। ये तलावत जो मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील से ली गई। याद रहे कि मुक़द्दस मरकस को हम इस साल में फॉलो कर रहे हैं, उसकी इंजील में से पढ़ रहे हैं। लेकिन ये जो 5-6 एतवार हैं, वो हम मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील में से लेंगे। और मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील में ख़ास तौर पर जो रोटी का ज़िक्र है, उसके बारे में बात होगी। इसलिए मैंने आपको ये रोटी दिखाई थी, ये ब्रेड दिखाई थी। तो आज का जो तलावत है वो 6ठा बाब है, और उसकी 22 आयत से शुरू होता है। और नहीं, ये 22 से नहीं, सॉरी, 1 से 15 आयत तक है। वो 22 वाला अगले एतवार के। तो आइए सुनते हैं कलाम मुक़द्दस की तलावत, फिर उसके बाद बातचीत करते हैं। बादज़ां यस्सू जलील की यानी तबरिया की झील के पार गया, और एक बड़ा हजूम था उसके पीछे हो लिया, क्योंकि उन्होंने वो कृष्ण थे जो उसने बीमारों पर दिखाए थे। फिर यीशु पहाड़ पर चढ़ गया और वहाँ अपने शागिर्दों के साथ बैठा, और यहूदियों की ईद फसा नज़दीक थी। बस जब यीशु ने आंखें उठाकर देखा तो बड़ा हजूम मेरे पास आ रहा है। यीशु ने आंखें उठाकर देखा कि बड़ा हजूम मेरे पास आ रहा है, तो उसने फैलबूस से कहा कि हम कहाँ से रोटियां खरीदें कि ये खाएं। मगर उसने आजमाने के लिए ये कहा था, क्योंकि वो जानता था कि मैं क्या करने को हूँ। फैलबूस ने जवाब दिया कि 200 दिनार की रोटियां उनके लिए बस न होंगी, और कि हर एक को थोड़ी सी मिले। उसके शागिर्दों में से एक यानी शमौन पतरस के भाई इंद्रियास ने उससे कहा, यहाँ एक लड़का है जिसके पास जौ की 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, मगर ये इतने लोगों के लिए क्या हैं? तब यीशु ने कहा कि लोगों को बिठाओ, और उस जगह बहुत घास थी। चुनाचे वो बैठ गए, तकरीबन 5000 मर्द। और यीशु ने वो रोटियां लीं और शुक्र करके उन्हें जो बैठे थे बांट दी, और इसी तरह मछलियों में से भी जिस कदर वो चाहते थे। और जब वो सैर हो गए तो उसने अपने शागिर्दों से कहा कि इन टुकड़ों को जो बच रहे हैं जमा करो, ताकि कुछ ज़ाया ना हो। सो उन्होंने जमा किए, और जौ की 5 रोटियों के टुकड़ों से जो इन खाने वालों से बच रहे थे, वो 12 टोकरियां भरीं। तब उन लोगों ने यह करिश्मा जो यीशु ने दिखाया देख कर कहा, दर हकीकत वो नबी जो दुनिया में आने वाला था यही है। बस यीशु ये जानते हुए कि वो चाहते हैं कि आएँ और मुझे ज़बरदस्ती पकड़कर बादशाह बनाएं, फिर वो पहाड़ पर अकेला चला गया। तो आज की तिलावत, जैसे मैं कह रहा था कि ये अगले 5 हफ्तों में चलेगी हमारे साथ, जो ख़ास तौर पर यीशु मसीह के
فلموں میں ہم نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب وہ ایک روٹی کو لیتا ہے اور پھر توڑتا ہے اور اس کے بعد بہت ساری روٹیاں وہاں سے نکلتی آتی ہیں اور ایسے لگتا ہے جیسے وہ کوئی جادوئی طاقت کے ساتھ وہ یہ روٹیاں جو بنا رہا ہے. تو یہ سب سے پہلے ہمیں اپنے اندر سے ختم کرنا ہے کہ وہ کوئی جادو نہیں کر رہا. اور یہ بھی دیکھنا ہے کہ یہ جو انجیل ہے یہ اس انجیل کا واقعہ جو ہے وہ 6 دفعہ اس کا ذکر آیا ہے. 2 دفعہ مقدس متی کی انجیل میں، 2 دفعہ مقدس مرکز کی انجیل میں، ایک دفعہ مقدس لوکا اور ایک دفعہ مقدس یوحنا کی انجیل میں، 6 دفعہ. اور ہر دفعہ اس میں مختلف تفصیلات بتائی گئی ہیں. مثال کے طور پر یہاں پر 5 روٹیاں ہیں اور دوسری جگہ پر وہ 7 روٹیاں ہیں. کچھ جگہ پر یہاں پر 2 مچھلیاں ہیں، وہاں پر کچھ مچھلیاں ہیں، اور جو ٹکڑے بچے یہاں پر 12 ٹوکریاں تھیں، وہاں پر 7 ٹوکریاں ہیں. اور یہاں پر گھاس پر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پہاڑ پر چڑھتا ہے، اور دوسری جگہ پر وہ صحرا میں ہیں وغیرہ وغیرہ. اس طرح کی بہت ساری ایسی تفصیلات ہیں جو ہمیں کئی دفعہ سوچنے پر مجبور کرتی ہیں کہ یہ کیا واقعہ ایک ہی واقعہ ہے یا 6 مختلف واقعات ہیں، یا انہوں نے فرق کر کے بتایا ہے. تو سب سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ سوال بھی کرنا ہے کہ کیا یہ معجزہ ہے، کیونکہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ 12 ٹوکریاں اپنے ساتھ لے کر ایک جو دوسری جگہ پر اس واقعے کو بتایا گیا، وہاں پر وہ بتایا گیا کہ یہ 3 دن سے خدا یسوع مسیح کے پیچھے چل رہے تھے. اور 3 دن کے بعد جب وقت آیا کہ دیکھا کہ وہ بہت تھک گئے، تو انہوں نے کہا کہ اب ان کو کھانے کو دو. تو یہ کیا واقعی ایسا ہوا یا کچھ؟ تو ان تفصیلات کو دیکھتے ہوئے سوال اٹھتا ہے کہ اس میں سے کون سی ایسی بات ہے جو سچ ہے اور کون سی ایسی بات ہے جو معجزہ نہیں ہے. تو سب سے پہلے اس کو ہم تمثیل کے طور پر دیکھتے ہیں. سب سے پہلے یہ بات طے کر لیتے ہیں کہ یہاں پر خدا یسوع مسیح کو نیا موسیٰ کے طور پر پیش کیا گیا ہے. اس لیے جیسے ہی ہم اس کو کہیں گے تو ہمیں ساری باتیں آہستہ آہستہ وہ سمجھ آتی جائیں گی. مثال کے طور پر جو پہلی تفصیل کی بتائی گئی ہے کہ بعد ازاں جلیل کی جھیل، یہاں پر تو اردو میں جھیل لکھا گیا ہے، لیکن جو دوسری زبانوں میں وہ لکھا گیا ہے سمندر، بحر کلزم کی بات کی جاتی ہے. تو اب اگر ہم موسیٰ کے حوالے سے دیکھیں تو ہمیں یاد آتا ہے کہ حضرت موسیٰ کے ساتھ جو بنی اسرائیل قوم ہے، اس نے بحر کلزم کو پار کیا تھا. تو خدا یسوع مسیح نئے موسیٰ کے طور پر یہ بحر کلزم سے ان کو دوسری طرف لے کر جا رہے ہیں. اور یاد رہے آپ تیسری آیت میں دیکھا ہے اور لکھا تھا یہودیوں کی عید فصح نزدیک تھی. عید فصح وہ ہے، پاشکا ہے، جو یاد دلاتی ہے کہ کیسے یہ قوم جو ہے وہ مصر سے نکل کر، غلامی سے نکل کر آزادی کی طرف آئی تھی. تو خدا یسوع مسیح ایک غلامی سے آزادی کی طرف جو میں پیغام دینا چاہتے ہیں وہ یہ ہے. اور اس کو ہم اگر اپنے ذہن میں رکھ لیں تو باقی ساری چیزیں جو ہیں اور واضح ہوتی جائیں گی. سمندر کے پار، جیسے میں اس کو پہلے بتا چکا ہوں، بحر کلزم بڑا ہجوم تھا. حضرت موسیٰ کے ساتھ بھی بہت بڑا ہجوم تھا اور وہ کرشمے دکھاتے تھے. پہاڑ پر چڑھ گئے، خدا یسوع مسیح پہاڑ پر چڑھ گئے. تو جیسے حضرت موسیٰ جو تھے وہ کوہ سینا پر چڑھ گئے اور وہاں پر حضرت موسیٰ نے خدا سے ملاقات کی اور وہاں پر انہیں 10 احکامات ملے. 10 احکامات وہ لے کر آئے. خدا یسوع مسیح جو ہے وہ پہاڑ پر اکیلے نہیں چڑھ رہے، پہاڑ پر ہر دفعہ کسی کو ساتھ لے کر جاتے ہیں. تو یہ جو ہمیں دکھایا جا رہا ہے باقاعدہ یہ کہ پہاڑ پر جو ہے خدا یسوع مسیح خدا کا تجربہ کرنے کے لیے باقی سب کو دکھانا چاہتے ہیں کہ یہ ہم نے کیسے یہ خروج جو ہے وہ کرنا ہے اور اپنے اندر کی جو چیزیں جو ہمیں باندھ کے رکھتی ہیں ان سے کیسے آزاد ہونا. تو خدا یسوع مسیح پہلے سوال کرتے ہیں فیلبوس سے، اپنے شاگرد سے، کہ کہاں سے یہ روٹیاں خریدیں
खुदा यीशु मसीह, और फिर लिखा है कि उन्हें पता था कि वो क्या करने वाले हैं। यानी वो देखना चाहते थे कि इनका मंतक कौन सा है, इनकी सोच कौन सी है। दूसरी एक और वाक़या, जैसे मैंने कहा कि ये 6 जगह पर इस वाक़ये का ज़िक्र है, तो एक और जगह पर जो वाक़या है वो ये है कि 3 दिन के बाद शागिर्द कहते हैं कि पहला इसका हल ये है कि हमने इनको पैगाम दे दिया, खुदा का पैगाम दे दिया, हमें अच्छी ज़िंदगी का पैगाम दे दिया, अब ये अपने अपने घर जाएं। यानी हमारा इनका इसके बाद इनके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं, अपना अपना बंदोबस्त करें। दूसरा जो हल बताया जा रहा है, मुक़द्दस फ़ैलबूस जो बता रहे हैं, वो बता रहे हैं कि वो है ख़रीदने का। वो कहते हैं कि अगर हम ख़रीदने के बारे में बातें करें तो 200 दिनार जो हैं वो कम पड़ जाएंगे। 200 दिनार का मतलब ये है कि 200 दिन की दिहाड़ी जो है, क्योंकि हम जानते हैं कि एक दिन की जो मज़दूर की मज़दूरी थी वो 1 दिनार थी। ये हमने एक तमसील में पढ़ा था। तो ये ख़रीदने और बेचने का जो मंतक है, जो सोच है, उससे नई दुनिया नहीं बन सकती। उससे आज़ादी, जो इंसान आज़ाद होता है वो नहीं हो सकता। क्योंकि जैसे पहले तीमुथियुस उसका 6 बाब उसकी 10वीं आयत में लिखा है, क्योंकि ज़र दोस्ती हर तरह की बदी की जड़ है। इसलिए खुदा यीशु मसीह चाहते हैं कि हम इस मंतक से निकलें ख़रीदने के, कि हम कोई भी चीज़, किसी किस्म की भूख भी जो हो, वो हम ख़रीद कर उसको उस भूख को मिटा सकते हैं। वो किसी किस्म की भूख हो सकती है, जिस्मानी, उसकी मशहूर होने की वगैरह वगैरह, बहुत सारी ऐसी बातें मतलब। और दूसरा एक और बात कि किसी को खरायत देकर हम ये मसला हल नहीं कर सकते, बल्कि हर दफ़ा हमें शिरकत जो है वो करनी पड़ेगी। मुक़द्दस लूका में जो हाल मैंने बताया था कि हर एक अपना बंदोबस्त, वो उसका 9वां बाब है, उसकी 12वीं आयत में है कि हर कोई जाए और अपना बंदोबस्त करे। और फिर ये जो मुक़द्दस इंद्रियास हैं, एक शागिर्द हैं, वो कहते हैं कि यहाँ पर लड़का है, छोटा सा लड़का है, उसके पास 5 जौ की रोटियाँ और 2 मछलियाँ। और फिर खुद ही उन्हें ख्याल आता है कि ये मैंने क्या कह दिया, ये 5 रोटियाँ और 2 मछलियाँ जो है वो 5 ज़रा के लिए क्या करेंगी। तो वो खुद ही अपने मशवरे को रद्द कर देते हैं। और खुदा यीशु मसीह इस बात पर कहते हैं कि लोगों को बिठाओ। यहाँ पर भी एक बहुत अलामत है बैठने की। असल में जो यूनानी लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है वो है आधा लेटने की। जो रोमी थे, आपने किसी फ़िल्म में या आपने किसी जो वो ड्राइंग करते हैं उनमें ऐसी जो पेंटिंग होती है, कल उसमें अगर आपने देखा हो तो ऐसे वो लेट कर, आधे लेट कर अंगूर खा रहे हैं किसी दोशीज़ा से, इस तरह की। तो ये उनका एक रवाज था कि जब वो जंग से जीत कर आते थे, जब वो अपने आप को आज़ाद कौम समझते थे, तो वो आधे लेट कर खाना खाते थे। ये रोमियों में था, ये यूनानियों में था, और इन्होंने ये बात जो है वो ईरानियों से ली थी। और इसलिए जो यहूदी थे वो भी अपने आप को समझते थे कि हम आज़ाद कौम है, तो जो ईद फसह है, जो पास्का की ईद है, वो ऐसे लेट कर ही, जब खुदा यीशु मसीह ने पानी धोए तो वो आधे लेटे हुए शागिर्द थे जिनके उन्होंने पाँव धोए थे। तो खुदा यीशु मसीह ने कहा, ये कौम जो है, ये जो लोग मेरे पीछे आते हैं, मैं इनको आज़ाद बनाना चाहता हूँ, इसलिए इनको ऐसे आराम से बैठाओ, टेक लगा कर आधे लेट कर बैठाओ, ताकि ये आराम से बैठ सकें और अपने आप को जो है आज़ाद कौम समझ सकें। ये जौ की रोटियां थी। जौ की रोटियां उस वक्त गरीबों का खाना होता था। और जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है छोटे लड़के के लिए वो है पाई दारियान, ऐसे कुछ। और इसका मतलब ये है जो जैसे मैकेनिक के यहाँ होते हैं ना, छोटा वो होता है जो सबकी बात को सुननी उसको पड़ती है, और किसी से वो कोई थप्पड़ भी खा लेता है और वो गालियाँ भी खाता है। ये वो गैराज में जो छोटे लड़के होते हैं, जो उस्ताद जी जिसको सब कहते हैं छोटे इधर आ, छोटे उधर जा। तो इस तरह ये लड़का जिसकी कोई अहमियत ही नहीं, उसके पास 5 गरीबों वाली रोटियां हैं और 2 मछलियां हैं। तो खुदा यीशु मसीह लोगों को बिठा देते हैं और उनको कहते हैं कि ये जो बात है
یہاں پر بات جو ہے وہ نئی دنیا کا شروع ہوتی ہے، جب تم جو کچھ تمہارے پاس ہے، اچھا برا امیر غریب جو کچھ بھی ہے، وہ تم سب کچھ 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں مطلب کچھ بھی نہیں کر سکتی، لیکن اب جب تم سب کچھ اپنا دے دیتے ہو تو تب جو ہے وہ معجزہ ہونے کی امید جاگ اٹھتی ہے، وہ معجزہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ خدا یسوع مسیح نے دکھایا کہ جو چاہتے ہیں کہ وہ معجزہ وہ سب کچھ دے دیں، اس چھوٹے لڑکے کی طرح۔ اور چھوٹا لڑکا بھی جسے گالیاں ہر وقت ملتی ہیں، اس نے ہی اپنا سب کچھ دے دیا۔ بہت بہت بڑے لوگ ہوں گے جو کھانا لے کر، مجھے یاد ہے کہ جب ہم چھوٹے تھے تو ہم کھانا ساتھ لے کر جاتے تھے بس میں بیٹھے، اور جو ہمارے کچھ ایسے 2 خاص طور پر بھائی اور بہن تھے، ایک جو کہ جیسے ہی ہم نے تقریباً کوئی 10-15 کلومیٹر یا بھی ہم گئے ہوں گے تو انہیں بھوک لگ جاتی تھی۔ تو یہ پھر ہم جا کر ایک جگہ جا کر بیٹھ، لیکن ہر شخص جو تھا، ہر خاندان جو تھا، جو وہ سفر کرتا تھا وہ اپنا کھانا لے کر چلتا تھا۔ تو ہو سکتا ہے کہ لوگ اپنا کھانا لے کر پیچھے گئے ہوں خدا یسوع مسیح کے، لیکن کوئی بھی ایک دوسرے کے ساتھ بانٹنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ تو جب انسان کا دل کھولتا ہے اس چھوٹے بچے کی طرح کہ وہ اپنا سب کچھ دے دے، تب معجزہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو خدا یسوع مسیح نے انہیں گھاس پر بٹھا دیا۔ یہ بھی یاد رہے، یہ بھی جو 23 زبور ہے وہاں سے لیا ہے، 22 زبور ہے اس کی 23 بریکٹ میں ہے، خدا میرا چوپان ہے، اس کی یاد دلاتا ہے، وہ مجھے ہری ہری گھاس میں، ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ پھر خدا یسوع مسیح نے شکر کیا۔ یہ شکر کرنا ہمیں یاد دلاتا ہے کہ تم جو تمہارے پاس ہے وہ تمہارا نہیں ہے، وہ تمہیں دیا گیا ہے، اس کے لیے شکر کرو۔ اور جب ہم شکر بجا لاتے ہیں اور جمع نہیں کرتے، بانٹتے ہیں، تو ضائع بھی کم ہوتا ہے۔ یہ دنیا میں آج کل اتنا کھانا ضائع ہوتا ہے، اتنا کھانا ضائع، کیونکہ ہم بانٹتے نہیں ہیں، ہم ضائع کر دیتے ہیں، ہم جمع کرتے ہیں، ہم رکھ دیتے ہیں، اور ہم اس کو فریز کر لیتے ہیں، اور فریز کر کے پھر اس کو کچھ عرصے کے بعد خود ہی اس کو پھینک دیتے ہیں۔ تو جب تک شراکت نہیں ہے تب تک جو بہت سارا کھانا ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے۔ تو خدا یسوع مسیح یہ جب دلوں کو کھولتے ہیں اپنے کلام سے، تو لوگ جو ہے اپنا کھانا دوسروں کے لیے کھولتے ہیں۔ وہی اس بچے سے شروع ہوتا ہے، اس بچے سے یہ بات شروع ہوتی ہے۔ تو لوگ اس کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ فائنلی ایک ایسا شخص آ گیا جو ہماری سماجی جو ہے معاشی مشکلات جو ہیں ان کو وہ دور کر سکتا ہے۔ تو کیوں نہ ہم اس کو ہی پریزیڈنٹ بنا دیں، اس کو ہی صدر بنا دیں، اس کو ہی بادشاہ بنا دیں، تاکہ یہ ہمارے کام کر سکے۔ تو خدا یسوع مسیح اس وقت اب واپس پہاڑ پر چلے جاتے ہیں۔ اور یہ بھی ہمیں یاد دلاتا ہے کہ جیسے حضرت موسیٰ پہاڑ پر گئے تھے 40 دن کے لیے، وہاں پر ان کو جب کلام کی 10 احکامات کی تختیاں دی گئی تھی، تو وہ واپس آئے، اور حضرت ہارون کے ساتھ لوگ جو ہے وہ ایک بیل جو بچڑا ہے، سونے کے بچڑے، اس کی پرستش کر رہے تھے۔ تو غصے میں انہوں نے یہ جو 2 تختیاں تھیں انہوں نے توڑ دی، اور پھر وہ غصے میں واپس پہاڑ پر چلے گئے۔ تو یہ ہمیں اس واقعہ کی یاد دلاتا ہے کہ خدا یسوع مسیح نیا موسیٰ ہیں، اور نئی سرزمین میں وہ ہمیں لے کر جانا چاہتے ہیں۔ وہ مادہ وہ ہمیں مٹیریل طور پر نئی زمین پر نہیں، بلکہ ہمیں اندر سے ہمیں آزاد کر دینا چاہتے ہیں ان چیزوں سے۔ اور آزاد انسان تب تک نہیں ہوتا جب تک وہ شرکت نہیں کرتا۔ خدا یسوع مسیح کی آج کی اصطلاحات میں شرکت کے ساتھ، شراکت جب آپ کرتے ہیں دوسروں کے ساتھ، شراکت بانٹتے ہیں دوسروں کے ساتھ، تب جا کر معجزہ ہوتا ہے۔ اور اپنا دل کھولتے ہیں اور سب کچھ اپنا دوسروں کے لیے پیش کر دیتے ہیں، تب یہ معجزہ واقعہ ہو سکتا ہے، تب اس کی بنیاد بن سکتی ہے، اور یہ نئی دنیا کا شروع ہے۔ اگر اس لیے کئی دفعہ ہم کہتے ہیں نا کہ پتہ نہیں اس دنیا کا کی بننا ہے، کی بن دنیا دا، اور گایا بھی ہے نا اس نے۔ تو یہ ایک خوشخبری کی بات یہ ہے کہ خدا یسوع مسیح ہمیں اس کا حل بتاتے ہیں۔ تو بھائی اور بہنوں، بچوں، آپ اس کو دیکھیں، سمجھیں، کوشش کریں کہ آپ اس نئی دنیا کے بنانے والوں میں سے ایک ہوں۔
تو اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں. شالوم پیارے بھائی اور بہنوں بچوں.